पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया गया। बिजली की कीमत 4 रुपए 12 पैसे फी यूनिट उसमें इजाफा कर दिया गया है। शेख रशीद के कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं। मरियम नवाज अपने भाई की 2 करोड़ 89 लाख से जायद रकम की मकरूज है। अस्सलाम वालेकुम, मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त सबसे बड़ा मसला है बल्ले का निशान वापस लेना। तो आज के टॉपिक में हम ये डिस्कस करेंगे कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान वापस ले पाएगी या नहीं ले पाएगी, और इसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन होने जा रहे हैं या नहीं। लेकिन इससे पहले आज के दिन की जो सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। एक तो ये कि आवाम को एक बड़ा ज़ोरदार झटका लगा है। बिजली की कीमत 4 रुपए 12 पैसे फी यूनिट उसमें इजाफा कर दिया गया है। बहरहाल बुरी खबर है, बिजली की कीमत आए रोज़ हुकूमत बढ़ाती रहती है, लेकिन एक दफ़ा फिर बिजली की कीमत में इजाफा कर दिया है जो कि अवाम के ऊपर एक बड़ा बोझ साबित होगा। अच्छा जी, दूसरे नंबर पे शेख रशीद के कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके हैं हल्का NH 56 और सामन रावलपिंडी से। अब वो इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हैं। शेख रशीद साहब इसके ऊपर बड़े खुश हैं और बड़ी बढ़ के चढ़ के मार रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं इलेक्शन जीत जाऊंगा और अपने मुखालफिन को मैं भगा दूंगा। और इसके अलावा जी नैब ने एक अपील फाइल की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच में, जो कि उनकी अपील मंजूर हो चुकी है नाअहली के खिलाफ। क्योंकि नैब से सजाद याफ्ता शख्स की नाअहली की मुद्दत 10 साल थी, जो कि बाद में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नाअहली की मुद्दत 5 साल कर दी। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ नैब ने एक अपील की थी, इंट्रा कोर्ट अपील आप इसको कह लें या डिवीजन कोर्ट अपील कह लें इसको। 2 जस्टिस साहबान ने इसकी समाअत की, जिसमें नैब का मौक़िफ़ ये था कि नैब से सजा याफ्ता शख्स की सज़ा 10 साल बहाल की जाए। तो नैब की अपील मंजूर हो चुकी है और अब नैब की तरफ से सजा याफ्ता शख्स की सज़ा 10 साल होगी। अच्छा जी, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में आज एक बड़े अहम केस की समाअत हुई। एक दूसरे केस की समाअत भी हो रही है नाअहली केस की, इसको हम थोड़ी एंड के ऊपर डिस्कस करेंगे। लेकिन इसके अलावा एक और केस की समाअत हुई भर्तियों के हवाले से, जिसमें बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने। वो ये था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जनरल पोस्ट ऑफिस इस्लामाबाद में भर्ती से मुतल्लिक केस की समाअत करते हुए सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को तरजीह बुनियादों पर भर्ती करने पर सवालात उठा दिए और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। उन्होंने कहा कि ये पॉलिसी गलत है कि तरजीही बुनियादों पर सिर्फ सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को नौकरी क्यों मिले, क्या बाकी बच्चे पाकिस्तानी नहीं हैं। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का बड़ा ज़बरदस्त स्टेप है, जिसमें जो सरकारी मुलाजमीन के बच्चों को तरजीही बुनियादों पर उनको नौकरियां दी जाती हैं। उन्होंने कहा कि क्या उनका ज़्यादा हक बनता है, दूसरे जो बच्चे हैं क्या वो पाकिस्तानी नहीं हैं। ये एक अच्छा डिसीजन है उनकी तरफ से। अच्छा जी, इसके अलावा हम थोड़ा सा ये डिस्कस कर लेते हैं कि मरियम नवाज अपने भाई की 2 करोड़ 89 लाख से जायद रकम की मकरूज है। इसमें मरियम नवाज के असासों की तफसीलात जो हैं वो पता चल गई हैं, जिसमें वो बताया गया कि वो अपने भाई की मकरूज निकल आई हैं जी। इसमें मरियम नवाज ने अपने असासों में लाहौर के मुख्तलिफ मौज़ाजात में 84 करोड़ 25 लाख 84 हज़ार रुपये से ज़्यादा मालियत की 1500 कनाल से ज़ायद अराज़ी ज़ाहिर की है, जबकि असासों में 40 लाख रुपए से ज़ायद का इजाफा ज़ाहिर किया गया है। दस्तावेज़ात के मुताबिक मरियम नवाज ने तलीमी काबिलियत MA इंग्लिश लिटरेचर ज़ाहिर की है और वो किसी गाड़ी की मालिक नहीं, जबकि अपने भाई हसन नवाज की 2 करोड़ 89 लाख रुपए से ज़ायद की मकरूज हैं। मरियम नवाज ने 17 लाख 50 हज़ार रुपये मालियत का सोना भी ज़ाहिर किया है और उनके मुख्तलिफ अकाउंट्स और कैश की सूरत में 1 करोड़ रुपए से ज़ायद रकम है। मरियम नवाज ने 1 करोड़ 22 लाख मालियत के मुख्तलिफ कंपनियों में 11 लाख 20 हज़ार शेयर ज़ाहिर किए हैं। ये जी मरियम नवाज के बारे में है कि वो अपने भाई की मकरूज निकली हैं। अच्छा, इसके अलावा आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बड़े केस की समाअत हो रही है। अभी इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो उसकी केस की समाअत जारी है, तो इसलिए डिटेल के साथ इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा ये बता दें कि वो केस क्या है, नाअहली की मुद्दत कितनी होगी, इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में का 7 रुकनी लार्जर बेंच यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान समेत 7 रुकनी लार्जर बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। अब यहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास सिर्फ ये क्वेश्चन है कि आया कि पार्लियामेंट का कानून पर प्रिवेल करेगा या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला प्रिवेल करेगा। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नवाज शरीफ को पनामा केस के अंदर नाअहल करते हुए उनकी नाअहली की मुद्दत का तयन खुद ही कर दिया था, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नाअहली की मुद्दत का तयन इस तरह से किया कि ताहयात नाअहली कर दी।
اب یہاں عدالت کے سامنے ایک کوشچن یہ ہے کہ شہباز شریف نے اپنے دور حکومت میں الیکشن ایکٹ کے نام سے ایک ایکٹ پارلیمنٹ سے منظور کروایا جس میں نااہلی کی مدت جو ہے وہ 5 سال رکھی گئی۔ اب عدالت نے یہ دیکھنا ہے کہ آیا کہ نااہلی کی مدت جو سپریم کورٹ آف پاکستان آلریڈی طے کر چکا ہے تاحیات اس کے مطابق ہوگی، یا کہ نااہلی کی مدت جو ہے وہ الیکشن ایکٹ کے مطابق 5 سال ہوگی۔ کیس کی سماعت ابھی جاری ہے، اس کے اوپر ابھی کیا فیصلہ ہوتا ہے، آج فیصلہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس کے اوپر بعد میں بات کریں گے۔ لیکن آج کا جو ہمارا مین ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس وقت سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ کیا وہ بلے کا نشان واپس لے پائیں گے یا نہیں لے پائیں گے۔ تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا اور انٹرا پارٹی الیکشن کا عدم قرار دے دیے گئے، جس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان پشاور ہائی کورٹ میں گئی، جہاں پر حکم امتناعی جاری کیا گیا اور الیکشن کمیشن کے فیصلے کو معطل کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس دے دیا گیا۔ لیکن پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ایک انٹرا کورٹ اپیل الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے دائر کی گئی، جو کہ منظور ہو گئی اور ایک دفعہ پھر پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا، جو تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا لحاظ ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف اس کوشش میں لگی ہوئی ہے کہ کسی بھی طریقے سے الیکشن سے پہلے اسے بلے کا نشان واپس مل جائے، کیونکہ اس میں سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف شیر افضل مروت نے آج بلے کے نشان واپس لینے کے لیے اپیل فائل کر دی ہوئی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ لوگ مایوس نہ ہوں، 9 جنوری سے پہلے ہمیں بلے کا نشان واپس مل جائے گا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 9 کروڑ لوگوں کو انتخابی نشان سے محروم نہیں کیا جا سکتا، یعنی کہ اس کے اوپر اپیل فائل کر دی گئی ہے۔ 9 جنوری اس میں ڈیٹ مقرر ہے، 9 جنوری کو اس کے اوپر آرگومنٹس ہوں گے اور پھر یہ دیکھا جائے گا کہ کیا تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس ملتا ہے یا نہیں ملتا۔ لیکن یہاں میں ایک بات اور بھی بتا دوں کہ شیر افضل مروت صاحب سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر عدم اعتماد کر چکے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے ہمیں انصاف نہیں مل سکتا، ہم چیف جسٹس آف پاکستان پر عدم اعتماد کا اعلان کرتے ہیں۔ اب ایک طرف تو ان کا یہ کہنا پاکستانی عوام کو کہ آپ مایوس نہ ہوں، آپ پریشان نہ ہوں، ہم 9 جنوری کو بلے کا نشان واپس لے لیں گے، ہمیں بلے کا نشان واپس مل جائے گا، اور دوسری طرف وہ خود ہی مایوسی کا اظہار، یعنی ایک طرف تو عوام کو کہتے ہیں کہ آپ نے مایوس نہیں ہونا، اور دوسری طرف وہ خود ہی مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہمیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے انصاف کی امید نہیں ہے، ہم اس کے اوپر عدم اعتماد کا اعلان کرتے ہیں۔ اچھا، میں اس میں جس طرح کے پہلے بھی اپنی کافی ویلاگز میں میں نے ذکر کیا تھا کہ میری انفارمیشن کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے پاس بلے کا نشان نہیں رہے گا۔ یہ بات میں نے اس وقت کی تھی جب پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان واپس کر دیا گیا تھا، تو جب کل اس کیس کا فیصلہ آیا تو تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا۔ اب آل دو کہ پاکستان تحریک انصاف اس میں ایپلیٹ فورم کے اوپر چلی گئی ہے بلے کا نشان واپس لینے کے لیے، لیکن میں ایک دفعہ پھر اس بات کے اوپر قائم ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان نہیں دیا جائے گا، اور پاکستان تحریک انصاف آئندہ اگر الیکشن ہوا تو یہ میں بات کرتا ہوں کہ یہ بات میں نے کیوں کہی ہے، اگر الیکشن ہوا تو پاکستان تحریک انصاف بلے کے نشان کے بغیر ہی الیکشن لڑے گی، اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جتنے بھی لوگ ہوں گے وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے۔ اچھا، میں ابھی بات کر رہا تھا کہ 8 فروری 2024 کو الیکشن ہوں گے یا نہیں۔ اس بات کو میں ایک 100% یقین کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتا، لیکن جو بڑے باوثوق ذرائع سے یہ بات میرے تک پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ 8 فروری 2024 کو پاکستان کے اندر جنرل الیکشن نہیں ہو رہے۔ یہ بعد میں کسی وقت پہ دیکھا جائے گا کہ ہوتے ہیں کب نہیں ہوتے، لیکن انفارمیشن کے مطابق ابھی یہ 8 فروری کو جنرل الیکشن نہیں ہو رہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی بلے کا نشان واپس لینے کے لیے پٹیشن دائر کی گئی تھی، جس کے اوپر آج آرگومنٹس ہوئے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بلے کے نشان کی واپسی کے لیے درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے خارج کر دیا گیا۔ یعنی کہ ابھی اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لیے اوورال دیکھا جائے تو کوئی اچھی خبریں نہیں آ رہی ہیں۔ اس میں جو ان کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کو جس طریقے سے ہراساں اور پریشان کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف مقدمات، جیلیں۔ اب جب بھی ہم اپنے ادھر عدالتوں کے اندر سیشن کورٹس میں جائیں تو ہماری سیشن کورٹ کے تقریباً 4 مختلف گیٹس ہیں۔ جس بھی دروازے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہر دروازے کے پاس ایس پی سمیت
दर्जनों की तादाद में पुलिस वहां पे खड़ी हुई होती है और इसका क्या मतलब है कि मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को इतना वक्त नहीं मिलना चाहिए कि अदालतों के अंदर आ सकें या अपनी पूरी जमानतें करवा सकें। अगर तो इलेक्शन हुए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जाएगी और तहरीक इंसाफ को इलेक्शन से बाहर कर दिया जाएगा। लेकिन जिस तरह कि मैंने बताया कि 8 फरवरी को इलेक्शन होने का फिलहाल अमकान नजर नहीं आ रहा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।